नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मोहतरम मुअज़्ज़ज़ सामिईन व नाज़रीन, मुफ्ती सईदुर रहमान सादी आपको अपने इस चैनल पर खुश आमदीद कहता है। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज के इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ ख्वाब के अंदर मारना या मार खाते हुए देखने की ताबीरें बयान करेंगे कि अगर कुछ इस ख्वाब में किसी को मारते हुए देखे, किसी भी चीज़ से जो मारने वाली चीज़ें होती हैं, अगर उसको वो मारे या किसी को देखे कि कोई उसको मार रहा है, यानी ये मार खा रहा है, तो मार खाते हुए या मार मारते हुए देखने की ताबीरें बयान करेंगे। इस शख्स ने ख्वाब में देखा कि वो किसी और को कोड़े मार रहा है, छित्तर मार रहा है, लित्तर मार रहा है, तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाला किसी से बद कलामी करेगा, यानी बुरी गुफ्तगू करेगा या सख्त गुफ्तगू करेगा, नामुनासिब गुफ्तगू करेगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि उसने किसी को मारा और मारने की वजह से आगे वाले का खून निकला और जमीन पर बह पड़ा, तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाले को माली खसारे का सामना करना पड़ सकता है, माली नुकसान पेश आ सकता है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि वो किसी चीज को मार रहा है या किसी इंसान को मार रहा है और बड़े जोर जोर से मार रहा है, बहुत जोर जोर से उसको मार रहा है, तो इसकी ताबीर है कि इसकी कोई मुश्किल हल होगी, आसानी हासिल होगी, या किसी पेंडिंग मामले को दोबारा खोलने, उसके दोबारा ओपन होने, या मुर्दा किसी पड़े हुए ठंडे मामले को दोबारा गर्म होने की, गर्म करने की अलामत और निशानी है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि वो तलवार से किसी को मार रहा है, तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाला दुश्मनों पर फतह पाएगा और दलील से गुफ्तगू करेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि कोई दूसरा उसको मार रहा है और उसको बगल में मारता है या उसके पहलू पे मारता है, पहलू पे या बगल के अंदर कोई उसको डंडा वगैरह चीज मार रहा है, तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाले को किसी मारने वाले की तरफ से, जिसको वो जानता है या नहीं जानता, किसी अनजान बंदे की तरफ से उसको खैर और भलाई मिलेगी। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे या कोई मर्द या औरत ख्वाब में देखे कि वो किसी को लकड़ी से मार रहा है, या ख्वाब में देखे कि कोई और इसको लकड़ी से मार रहा है, तो फिर इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाला अगर किसी को मार रहा है तो किसी से वादा करेगा और झूठा वादा करेगा, उसको पूरा नहीं करेगा, या ये मार खा रहा है किसी से लकड़ी के जरिए, कि कोई इसको लकड़ी मार रहा है ख्वाब देखने वाले को, कि लकड़ी के जरिए इसकी पिटाई कर रहा है, तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाले से कोई आदमी झूठा वादा करेगा, वादा करके मुकर जाएगा, पूरा नहीं करेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि हाकिम, रईस, वजीर, अफसर, बादशाह, किसी महकमे इदारे का सरबराह और बड़ा, खानदान का बड़ा, घर का कोई बड़ा आदमी, इसी तरह औरत देखे कि उसका मियाँ, ठीक है, ये इसी तरह औलाद देखे कि उसके वालिदैन में से कोई उसको मार रहे हैं, तो इसकी ताबीर ये है कि ये तमाम किस्म के लोग अपने बड़े आदमी की तरफ से कपड़े हासिल करेंगे। यानी अगर मियाँ ख्वाब में बीवी को मार रहा है, बीवी देखे तो मियाँ उसको कपड़े लेकर देगा, औलाद देखे कि बाप उसको मार रहा है तो बाप उसको कपड़े लेकर देगा, या उसके इदारे का सरबराह और बड़ा उसको मार रहा है तो उसकी ताबीर है कि वो इसको कोई ना कोई कपड़े और जोड़े गिफ्ट करेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि बादशाह, हाकिम, रईस, वजीर, अफसर, या उसके महकमे और इदारे का सरबराह और बड़ा, या उसके घर का, खानदान का बड़ा उसको पीठ पर मार रहा है, पुष्ट पर उसको मार रहा है, तो इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाले का कोई कर्ज होगा तो ये बड़े आदमी इसका कर्ज उतारेंगे, उसके कर्ज को अदा करेंगे। और अगर ख्वाब के अंदर उसको पुष्ट पर मारने की बजाय सुरीन पर, चुतनों पर मारें, तो इसकी ताबीर ये है कि इसकी शादी करेंगे। और अगर वैसे इसको किसी जगह भी जिस्म पर मारते हुए देखें, तो इसकी ताबीर ये है कि ये बड़े लोग इस ख्वाब देखने वाले को वाज़ व नसीहत, कोई इबरत की बात करेंगे। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे, मर्द हो या औरत, कि वो किसी के आंख के अंदर मार रहा है, कोई भी चीज, हथौड़ा वगैरह या कोई तिनका वगैरह उसकी आंख में मार रहा है, या कोई इसकी आंख में, ख्वाब देखने वाले की आंख में मार रहा है, तो इसकी ताबीर है कि ये दीन खराब करने की अलामत निशानी है। यानी जिसकी आंख में मारा जा रहा है वो उसका दीन बर्बाद करेगा, ये मारने वाला, या इसकी आंख में, यानी ख्वाब देखने वाले की आंख में कोई चीज मार रहा है तो वो इसके दीन को खराब करने, बिगाड़ने, नजरियात और अकायद बर्बाद करने की अलामत और निशानी है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि वो किसी शख्स को मार रहा है, तो इसकी एक ताबीर ये भी है कि ख्वाब देखने वाला किसी के खिलाफ बद्दुआ करेगा, यानी बुरी दुआ करेगा उसके हक में। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि कोई उसको मार रहा है, मर्द या औरत ख्वाब में देखे या ये किसी को मार रहे हैं, तो इसकी एक ताबीर ये भी हो सकती है कि उस मारने वाले से फायदा हासिल होगा, या जिसको मार रहे हैं उसको फायदा पहुंचाएंगे। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि वो किसी को कोड़ा मार रहा है,
یا کسی کو لاٹھی اور ڈنڈا مار رہا ہے جو استاذ مارتے ہیں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب دیکھنے والا کسی کو ادب سکھائے گا، یا یہ کسی اپنے بڑے سے اسی طرح سے مار کھا رہا ہے چمڑے کے لتر کے ساتھ، یا اسی طرح کوڑے کے ساتھ، یا وہ لاٹھی جو اساتذہ بچوں کو ادب سکھانے کے لیے مارتے ہیں اس سے یہ مارا جا رہا ہے، تو اس کی تعبیر ہے کہ کوئی اور اس کو ادب سکھائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ وہ زمین پر مار رہا ہے، زمین پر لکڑی مار رہا ہے یا کوئی بھی مارنے کی چیز زمین پر مار رہا ہے، تو اس کی تعبیر ہے کہ خواب دیکھنے والا سفر کرے گا، کسی سفر پر جائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ وہ کسی جرم کی بنیاد پر مار کھا رہا ہے، اس نے کوئی جرم کیا ہے اس لیے اس کو مار رہے ہیں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس سے کوئی گناہ سرزد ہوگا، یا اس سے کوئی بدکاری اور زناکاری سرزد ہو سکتی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ کوئی مرا ہوا شخص، مردہ شخص، دنیا سے جا چکا فوت شدہ شخص اس کو مار رہا ہے، یعنی کسی مردہ سے مار کھاتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھنا کہ کوئی اس کو مار رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا کوئی گناہ کرتا ہے یا گناہ کا ارادہ رکھتا ہے، اس لیے اس کو گناہ سے باز آ جانا چاہیے یا اس ارادے کو ترک کر دینا چاہیے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں مردے سے اپنے آپ کو مار کھاتے ہوئے دیکھے تو اس کی ایک تعبیر اچھی بھی ہے، وہ یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا سفر کرے گا اور سفر میں خیر پائے گا، یا اس کی کوئی چیز گم ہو جائے گی یا گم ہو چکی ہے تو اس کو واپس بھی مل جائے گی۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں مردے سے اپنے آپ کو مار کھاتے ہوئے دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کا قرض ادا ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ کوئی اس کو مار رہا ہے، مرد یا عورت خواب میں دیکھے کہ کسی کو وہ مار رہے ہیں یا کوئی اس کو مار رہا ہے خواب دیکھنے والے کو، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر یہ موسم سرما ہے، سردی کا موسم ہے جیسے کہ ابھی چل رہا ہے، تو خواب دیکھنے والا اگر کسی کو مار رہا ہے تو اس کو کپڑے پہنائے گا، یا اس کو کوئی مار رہا ہے تو وہ اس کو کپڑے دے گا، اور اگر سردی کا موسم نہیں عام موسم ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ کوئی غلط بات کرے گا یا غلط بات سنے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ وہ ایسے جانور کو مار رہا ہے، مرد یا عورت خواب میں دیکھیں کہ وہ کسی ایسے جانور کو مار رہے ہیں جس کو عمومی مارا جاتا ہے، مثلا بیل کو بھی مار کے چلایا جاتا ہے، گدھے کو بھی مار کے چلایا جاتا ہے، یعنی جن جانوروں کو مار کر آگے چلایا جاتا ہے، یا جو چھوٹے جانور بکری بھیڑ ہوتے ہیں ان کو بھی مار کے بھگایا جاتا ہے، چلایا جاتا ہے، اگر چرواہے کی لاٹھی اس کے ہاتھ میں اور اس سے اس کو مار رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ کسی کو ادب سکھائے گا۔ اور اگر خواب دیکھنے والا یہ دیکھے کہ وہ کسی ایسے جانور کو مار رہا ہے جس کو عمومی طور پر مارا نہیں جاتا، مثلا پرندے ہیں یا مرغیاں وغیرہ ہیں، ان کو تو مارا نہیں جاتا، ڈنڈے وغیرہ نہیں مارے جاتے، اگر ان کو مارتے ہوئے دیکھے تو پھر اس کی خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی جہالت میں مبتلا ہوگا، کسی ناواقفیت میں یا کسی ظلم میں مبتلا ہوگا، کسی پر ظلم کرے گا یا کسی معاملے میں انجان اور جاہل رہے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس کو کوئی گردن پر مار رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا یا تو بے نمازی ہے، نماز چھوڑ دیتا ہے، نماز میں سستی اور غفلت کرتا ہے، یا خواب دیکھنے والا ان قریب مرتد ہو سکتا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی غم زدہ مرد یا عورت خواب میں یہ دیکھے کہ اس کو کسی نے گردن پہ مارا اور اس کی گردن الگ ہو گئی تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کا غم اور رنج دور ہو جائے گا۔ اور اگر یہی خواب کوئی مقروض آدمی دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کا قرضہ اتر جائے گا، اور اگر وہ مقروض نہیں ہے، غم زدہ بھی نہیں ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کو بہت زیادہ مال ملے گا۔ اور اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ کوئی جان پہچان والا آدمی اس کو مار رہا ہے جس کو یہ جانتا ہے، اور اس نے اس کی گردن مار کر الگ کر دی، تو اس کے ہاتھوں سے یا اس کی وجہ سے اس خواب دیکھنے والے کو کوئی مالی فائدہ حاصل ہو سکتا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ کسی نے اس کو مارا ہے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کی عمر لمبی ہوگی۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ وہ کسی جانور کو مار رہا ہے یا کیڑے مکوڑے حشرات اور درندوں کو مار رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا اپنے دشمنوں پر کامیابی اور فتح پائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ وہ کسی کو مار رہا ہے یا یہ دیکھے کہ کوئی اس کو مار رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی کی بے عزتی کرے گا یا کوئی اس کی بے عزتی کرے گا۔